नहीं, मैं इस्लामाबाद पुलिस को, उसके आईजी को, अफसरों को, जवानों को, सबको इस फंक्शन के इनेकाद पर मुबारकबाद देता हूं। पाकिस्तान पुलिस पर बहुत जिम्मेदारियां हैं और पाकिस्तान के पड़ोस में अफगानिस्तान में जो सूरत हाल जन्म पा चुकी है, उसके असरात भी पाकिस्तान में मरतब होंगे। ये कहना कि अफगानिस्तान के असरात, सर्दियां शुरू होने वाली हैं, ये नहीं हो सकता कि 4 करोड़ लोगों में भूख हो, नंग हो और पाकिस्तान में उसके असरात मरतब ना हो। आगे ही हमारी मईशत एक बड़े इम्तहान से गुजर रही है और मैं पुलिस के अफसरों को कहूंगा कि वो जवानों से ज्यादा घुले मिलें, क्योंकि पुलिस जो है हमारी सबसे पहले फ्रंट लाइन है और पुलिस का मोराल हाई होना बहुत जरूरी है। और पुलिस के जवान का मोराल तभी हाई होता है जब उसका अफसर उसके साथ शाना बशाना खड़ा होता है। जब अफसर पुलिस का शाना बशाना अपने जवान के साथ खड़ा नहीं होगा तो फिर पुलिस का मोराल हाई नहीं होगा और पुलिस की कारकर्दगी भी मुतासर होगी। हम कोशिश कर रहे हैं इसी महीने इंशाअल्लाह 1000 पुलिस वाले जो है वो फिनांस में फाइल रुकी हुई है। अब पाकिस्तान में फाइल के साथ खुद वजीर को भी जाना पड़ता है क्योंकि देर लग रही है। और इसके साथ ये आप ड्रोन्स देख रहे हैं, हमारे कितने ड्रोन आए जी सर? 14 हो गए हमारे पास। 14 ड्रोन्स हैं, 130 का स्क्वाड है हमारे पास, शाहीन स्क्वाड है। 112 हमने MOU इसी हफ्ते साइन कर लेंगे पंजाब के साथ और 20 नई गाड़ियां MOU की 1112 की भी। और ये हाई राइजिंग बिल्डिंग की इजाजत दे रहे हैं, इसलिए हाई राइजिंग क्रेनें भी हम मंगवा रहे हैं और इंशाअल्लाह ताला अल्लाह को मंजूर हुआ पूरी कोशिश करेंगे कि पुलिस जो है वो असरे हाजिर के जो तकाजे हैं उन पर पूरा उतरे। असरे हाजिर के तकाजों के लिए उनकी ट्रेनिंग का बेहतर होना भी ज़रूरी है और उनके पास हाईटेक होना भी ज़रूरी है और फर्स्ट हैंड इंफॉर्मेशन होना भी ज़रूरी है। पूरी कोशिश करेंगे कि इस पर हम काम किया जाए। आप कोई सवाल हो तो करें ना, टाइम नहीं। देखिए 3.5 साल तो हमारी हुकूमत को हो गए हैं, अभी वो वार्म अप होते होते ही 6 महीने लेंगे। असल धरना देने का या तहरीक चलाने का वो टाइम था जब पहली दफा फजलुर रहमान इस्लामाबाद आए थे। अब तो ऐसे ही अपने आप को भी ख्वार करेंगे और हमें कोई, बिल्कुल जब तक कोई कानून को हाथ में नहीं लेगा, इस्लामाबाद की पुलिस कभी कानून को हाथ में ली है। यस, छोटा सवाल था। कोई आंखें नहीं दिखाता। देखें, जब भी कोई इशू आता है लोग अपने मुतालबे मनवाने के लिए कुछ ना कुछ डिमांड करते हैं। मेरी सियासी जमात इमरान खान के साथ है, AVM मशीन के साथ है और मैं इमरान खान की सोच का हामी हूं कि 70 से धांधली के इल्जामात लग रहे हैं और मैं इमरान खान की सोच का हामी हूं कि AVM मशीन होनी चाहिए। इंटरनेशनल वोटिंग के लिए बातचीत कर लें, उसका बैलेट कर लें, कोई हरज नहीं है, क्योंकि ये सारा जो इंटरनेट है ये वाया इंडिया आता है। ये ना हो हैक, रशिया पे इल्ज़ाम लगा रहे हैं अमेरिकन, दुनिया पे मुख्तलिफ इल्ज़ामात लग रहे हैं, लेकिन मैं AVM मशीन का हामी हूँ। जी बेटे, 2012 या 14 तक मिल गए हैं। कल मैंने समरी मूव की है। सोमवार वाले दिन IG काजी साहब कह रहे हैं 4.5 करोड़ रुपया हम मंडे के दिन परसों दे रहे हैं सबको। जी, किससे? देखें, TLP से एक मायदा तय हो गया है और उस मायदे में जो कुछ है चंद दिनों बाद लोगों तक आ जाएगा। इस मायदे में मैं शामिल नहीं था
اور میں وزارت داخلہ کا میں نے خود سعد رضوی صاحب کو 2 دفعہ کہا کہ میرا اس میں کام نہیں ہے، یہ کام مذہبی امور کا ہے اور پنجاب کی گورنمنٹ کا ہے، لیکن ان کے کہنے پہ میں بیٹھا رہا 2 دفعہ. باقی جو سوال ہو گیا نا، مجھے سمجھ آ گئی ہے. جو بھی ان کے معاملات طے ہوئے ہیں، امید ہے ہفتہ 10 دن تک سامنے آ جائیں گے اور اچھے ہوں گے. دیکھیں اس وقت سنیے میں 78 تنظیموں کو کالعدم قرار دیا گیا ہے، اور یہ ٹی ایل پی کو پنجاب کے کہنے پہ کالعدم قرار دیا تھا وزارت داخلہ نے. پنجاب کے واپس لینے پر ہم نے وہ سمری لا منسٹری سے ویٹ کرا کے کیبنٹ میں بھیجی، اور وہ اس پر جو کالعدم کی پابندی ہے ختم ہوگی. ایک جو بات کی جا رہی ہے کہ ای سی ایل پہ شہباز شریف کا اور فواد حسن فواد کا، وہ پہلے بھی ای سی ایل پہ ہیں، انہوں نے ای سی ایل سے نکلنے کی درخواست نہیں دی. یہ ایک اور کیس نیب نے 15-20 دن پہلے بھیجا تھا، خبر آپ تک ذرا دیر پہنچی ہے. وہ آلریڈی ای سی ایل پہ ہیں، لیکن اسی ای سی ایل کے کیس کو ایک اور کیس جو ہے وہ بھی بھیجا گیا ہے. اچھی انوائرمنٹ ہونی چاہیے اور بہتر انوائرمنٹ ہونی چاہیے. اسلام آباد کا ماحول اچھا ہونا چاہیے. اسلام آباد میں آئی جی صاحب سے پہلے گلے شکوے کر چکا ہوں، کرائم کی تعداد کم ہونی چاہیے. ابھی ایک بینک کی رابری ہوئی ہے، 8 گن مین ہیں اور وہ پیسے اٹھا کے لے گئے. اس طرح تو نہیں ہو سکتا نا. ہمیں جہاں تک ہماری حدود ہے، مجھے اپنی پولیس پہ فخر ہے، سارے پاکستان کی پولیس پہ فخر ہے. اور جو لوگ شہید ہوئے ہیں 6، ان کے گھروں میں بھی میں جاؤں گا. ہمیں پہلے جانا چاہیے تھا، لیکن اگر میں جاتا تو لوگ مختلف باتیں کرتے گئے. اوکے، دیکھیں اشیاء کی قیمتوں میں اضافہ ہوا ہے، ساری دنیا میں ہوا ہے. اور میں وہ کیبنٹ ایک جگہ ہے جہاں عمران خان، اللہ کا شکر ہے، میری بات سنتا ہے. عمران خان میڈیا کو خود دیکھتا ہے. ساری حکومت کو معلوم ہے کہ ہمارا ایک ہی مسئلہ ہے، ایک اور صرف ایک، وہ ہے مہنگائی. اس کو ختم کرنا. حکومت کو کوئی خطرہ ہے یا عمران کوئی خطرہ نہیں. عمران خان انشاءاللہ، دیکھیں 3.5 سال ہو گئے ہیں، 5 سال عمران خان. اب تو دیکھیں یہ الیکشن کی مہم چلا رہے ہیں، جلسے جلوس ہٹ جاؤ نا یار، آپس میں ہی نہ لڑو نا. دیکھیں جلسے جلوس کرنا یہ اپوزیشن کا حق ہے. مجھے ان سے گلہ کہ بڑی دیر سے شروع کیا آپ نے. اب تو یہ الیکشن مہم ہے. ٹی ٹی پی کے ساتھ مذاکرات فارن آفس اس پہ بہتر تبصرہ کر سکتے ہیں. آپ نے ڈالر کے حوالے سے کہا تھا کہ ایف آئی اے کو ٹاسک دیا ہے کہ ڈالر کی سمگلنگ کو روکے، تو آپ ڈالر دیکھیں جتنے بندوں کو ہمیں ٹاسک جو دیا جاتا ہے، ہم نے ان کو انویسٹیگیٹ کیا، عدالتوں میں ضمانتیں ہوتی ہیں. اب آپ وزارت داخلہ سے، مجھے افسوس آپ میرے بچوں کی جگہ ہیں، سارے ملک کے سوالات آپ وزارت داخلہ کے ساتھ، میرے نیچے 25 محکمے ہیں، 25 محکموں کا جواب پوچھیں. کل اب محکمہ موسم کا بھی سوال پوچھیں گے کہ محکمہ موسمیات کا کیا